बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत और अवाम के साथ सलमान हैदर। नया साल आगाज़, और एक तरफ जहाँ तहरीक इंसाफ में नई उम्मीद पैदा हुई तो वहीं हुकूमत को भी वन वेज पर थोड़े थोड़े अब वसवसे आने लगे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस एतमाद का मुजाहरा किया जा रहा है कि हमारे तो मुस्कुराने छोड़ें, अब कह के लगाने का वक्त शुरू हो गया है और जल्द इमरान खान साहब जेल से बाहर आने वाले हैं। हालांकि गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा राउंड बड़े खुशगवार मूड में हुआ, ताहम कोई कंक्रीट चीज़ पक कर बाहर नहीं आ सकी क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने मुतालबात तहरीरी तौर पर पेश करने के लिए मज़ीद वक्त मांगा है ताकि इमरान खान साहब से मज़ीद हिदायत ली जा सके। वर्बली तहरीक इंसाफ ने कैदियों की रिहाई और 26 नवंबर और 9 मई पर जुडिशल कमीशन के क़याम का मुतालबा किया है। एक तरफ तो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बराह रास्त मुज़ाकरात हो रहे हैं तो दूसरी जानिब ज़रा ये भी दावा करें कि मुज़ाकरात कहीं ना कहीं बैकडोर भी हो रहे हैं, जिसमें बुशरा बीबी साहबा के किरदार से मुतल्लिक़ कहा जा रहा है कि उनका किरदार बहुत ज़्यादा फ़ाल है और शायद एक दो दिन पहले उनकी कोई मुलाकात भी हो रही है। असल नतीजा देखते हैं क्या निकलता है और ये लोग कहते हैं कि जो बैकडोर मुज़ाकरात है ना, असल नतीजा वही निकलेगा, लेकिन इसका पॉलिटिकल चेहरा सामने है। ये तमाम बातें तो चल रही हैं इस वक्त। इमरान खान साहब भी बार बार ये दावा कर रहे हैं कि उन्हें अडयाला जेल से बनी गाला मुंतकिल होने की डील की गई थी, ऑफर दी गई थी, जो उन्होंने मुस्तरद कर दी। हुकूमत बानी पीटीआई के इस दावे को डिनाई कर रही और अस्करी ज़राए भी इस दावे को डिनाई कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के बशीर राना सनाउल्लाह ने इसे सियासी बयान करार दिया, लेकिन इसका इमरान खान साहब को क्या फ़ायदा है इस तरह के बयान का, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। हुकूमत की जानिब से ऐसी कोई पेशकश नहीं की गई। इसके अलावा अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक के तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो प्लेटफॉर्म है, जिसके सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब, उन्होंने मुज़ाकरात पर सवाल उठाते हुए कहा कि जिस हुकूमत के पास जायज़ मैंडेट ही नहीं, इसे किसी बात के मुज़ाकरात हो रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने मुल्की मामलात पर तमाम इदारों की गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का भी मुतालबा किया। गुज़िश्ता रोज़ 9 मई में मुलव्विस 19 मुलज़मान की सज़ाएँ मुआफ़ की गई थी। इस पर आज अज़मा बुखारी यानी वज़ीर इत्तलात पंजाब, उन्होंने फ़ौज को नज़र षानी की अपील की है और कहा है कि आप ज़रा नज़र षानी करें, हमारी जानिब से ये तजवीज़ है। ये तमाम अहम मौज़ूआत एक है, क्या खौफ है, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। मेहमानों से आपका तारुफ़ कराता चलो जी। सेनेटर हुमायूं महमूद साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सेनेटर ज़मीर हुसैन गोबरू साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और ज़िशान रफ़ीक साहब, वज़ीर बल्दियात पंजाब, नून लीग से इनका ताल्लुक, ये हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले हुमायूं साहब, मुझे आप ही से सवाल कर लूँ, ज़रा मुझे बताइएगा, अचानक तहरीक इंसाफ में इतनी कौन सी उम्मीद की किरण फूट पड़ी कि मुस्कुराने की बजाय डायरेक्ट कहके तक पहुँच गए, और क्यों ऐसा आपको लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पॉलिटिकल स्पेस मिलने वाली है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखें, सिंपल सी बात ये, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा से बड़ी पुरज़म और हमेशा से बड़ी कॉन्फिडेंट थी। ये कोई पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत छोटी पॉलिटिकल जमात थी, हम सब भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट थे। अब ये कह के और खुशी, ये तो इररेलेवेंट चीज़ है, ये कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान ने रिहा होना है। कब रिहा होना है? इट कैन बी 1 वीक, इट कैन बी 1 मंथ, इट कैन बी 2 मंथ, लेकिन उन्होंने रिहा ज़रूर होना है। और रिहा इसलिए होना है कि उनके ऊपर जितने भी केसेस हैं, उनके अंदर किसी के अंदर कोई सब्सटेंस नहीं है, तो उन सब केसेस ने अपनी जगह पे। अब बात हो जाती है कि ये इसके लिए मेन चीज़ जो है ना, अंडरलाइंग, आप उस चीज़ को सामने रखें, वो है पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। जब तक पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, पाकिस्तान के अंदर मुआशी स्टेबिलिटी नहीं आएगी और पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बगैर इमरान खान के नहीं आ सकती, और उसकी एक वजह यह है, अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी या मुआशी स्टेबिलिटी आनी होती तो कम से कम इन 6 माह में ये लेस 1% ग्रोथ ना करते, ये 3%, 2%, 4% ग्रोथ करते। इनकी लेस देन 1% ग्रोथ। अच्छा हुमायूं भाई, ये स्टेक होल्डर्स तो नहीं चाहते कि ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए? मैं खसूसन DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस लूँ जो लास्ट फ्राइडे को उन्होंने की थी, उनकी गुफ्तगू से, उनके एलिगेशन से और उनकी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो पॉलिटिकल हिस्सा है, उससे तो कहीं भी नहीं लग रहा कि दे लीस्ट बॉदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रिगार्डिंग पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के। फिर कैसे आएगी? तो क्या वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इज नॉट? नहीं, नॉट इंटरेस्टेड। वो उनकी गुफ्तगू से इस बात का अंदाज़ा लगाया गया कि वो तो तमाम चीज़ों का जिम्मेदार माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही ठहरा रहे हैं। उनको 9 मई के हवाले से भी कहीं वो स्पेस देने की पोजीशन में नहीं है, ना वो कह रहे हैं हमने देनी है। कल रात को अस्करी ज़राए से भी खबरें सारी तमाम चलवाई गई। उसके बावजूद आप फिर भी समझते हैं कि ये सब हो जाएगा, इमरान खान साहब वीक, 2 वीक, महीना या 2 महीने में रिहा होकर बाहर आ जाएंगे?
देखिए मैं एक बात बताता हूँ। जनरली स्पीकिंग मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर जिस तरीके से आप कह रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट अगर एग्री ना होती, इन लोगों के इख्तियार में है ही नहीं कि ये बातचीत करते। ठीक, मैं आपको सच बात बता रहा हूँ, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। मे बी आई एम रॉन्ग बट दिस इज माई अंडरस्टैंडिंग। हाँ, ये मैं जरूर बता सकता हूँ कि ये अगर बातचीत हो रही है, इसके पीछे सिर्फ ये लोग नहीं है, इसके पीछे वो पावर भी है जो एक्चुअली इन पावर है। तो ठीक। खैर एनीवे, देर आए दुरुस्त आए, कम आए दुरुस्त आए, इट शुड स्टार्ट। ये प्रोसेस स्टार्ट होना चाहिए। इस प्रोसेस की एंडिंग के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए ये निगोशिएशंस और ये पॉलिटिकल क्या कह सकते हैं उसे, स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई नहीं चाहता तो फिर ये याद रखिए, पाकिस्तान तरक्की नहीं करेगा, पाकिस्तान फर्दर डाउन जाएगा, ये याद रख लेना। ठीक है। अच्छा, सेनेटर ज़मीर साहब को भी शामिल करता हूँ ना। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये चेहरा भी हमारे सामने है। ज़मीर साहब ये बताएं, आपको लगता है ये मुज़ाकरात से कोई नतीजा निकलेगा? आपकी जमात के 2 सीनियर तरीन बंदे इसमें शामिल हैं, राजा परवेज़ अशरफ साहब, नवीद कमर साहब, और क्योंकि फैसल करीम कुंडी साहब तो बिल्कुल कोई और ही नतीजा निकाल रहे हैं। उन्होंने कहा मुज़ाकरा से किसी किस्म का कोई नतीजा ही नहीं निकलना। थोड़े लोगों की आवाज़ ही बंद करा दें कुछ देर के लिए आप प्लीज़। नहीं, मेरे ख्याल में मुज़ाकरात से नतीजा निकलना चाहिए और ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए इंतहाई अहम ज़रूरी है, क्योंकि अगर आगे चलना है तो पार्लियामेंट को तस्लीम करना होगा और पार्लियामेंट के थ्रू ही जो है वो नेगोशिएशंस हो रहे हैं, स्पीकर के थ्रू हो रहे हैं। तो ये एक खुशाइंदा बात है, पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान नेगोशिएशंस होते हैं और ये कोई जो मुल्क की 2 पार्टीज़ हैं उनके दरमियान जो है वो नेगोशिएशन हो रहे हैं, कोई फॉरेनर से नहीं हो रहे। तो मेरे ख्याल में मुल्क में स्टेबिलिटी लाने के लिए देखिए, मुस्लिम लीग नून के पास 1 सीटें हैं पार्लियामेंट में ज़्यादा, नेशनल असम्बली में, और दूसरे इंडिपेंडेंट्स हैं जो तहरीक इंसाफ के साथ है। तो दोनों पार्टीज़ जो है वो दे आर इन कंफर्टेबल पोजीशन टू फॉर्म अ गवर्नमेंट अगर दूसरी पार्टियाँ इनसे मिल जाएँ। तो मेरे ख्याल में पीटीआई को पार्लियामेंट में बड़ी जो है वो लोग हैं इनके, और अगर ये पार्लियामेंट में अपना, जैसे हमने पहले भी माजी में भी कहा है कि किरदार अदा करना चाहते हैं, तो ज़ाहिर है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी आएगी और आइंदा का जो लाएअमल होगा फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के हवाले से या दूसरे इश्यूज़ के हवाले से वो भी पार्लियामेंट तय करेगा। तो मेरे ख्याल में ये खुशहाल बात है कि लास्ट चल रही पॉलिटिकल पार्टीज़ में पाकिस्तान को स्टेबिलिटी की ज़रूरत है। पाकिस्तान के जो इश्यूज़ हैं वो इकनॉमी, टेररिज्म और काफ़ी दूसरे इश्यूज हैं जिनको जो है एड्रेस करना है। तो इस माहौल में जो टास्क चल रहे हैं, इससे हम जो है वो इनसे नतीजा अखज़ कर सकते हैं कि ये टास्क आगे। अच्छा, मगर ज़मीर साहब थोड़ा सा ना दिल को थोड़ा हाथ पकड़ा जाता है नून लीग को। अभी वो बैठे हैं हमारे पास ही, उनसे बात भी करेंगे कि ये जो अभी हुमायूं मेमन साहब कह रहे हैं कि ये कहीं ना कहीं इस्टेब्लिशमेंट की मंजूरी से ही हो रहे हैं, वो एक प्रॉपर एक स्टेक होल्डर है, उनकी मर्जी के बगैर ये मुज़ाकरात की टेबल सज ही नहीं सकती थी। तो आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं जी? देखिए, एस्टेब्लिशमेंट भी इस मुल्क की है, वो दैट्स द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। एस्टेब्लिशमेंट तो गवर्नमेंट का पार्ट होता है। पहले तो एस्टेब्लिशमेंट सेक्रेटरी को जो है वो, पहले सेक्रेटरी जनरल होता था, उसको एस्टेब्लिशमेंट कहा जाता था। उसके बाद जो है वो और लोग भी उसमें आ गए हैं। तो एस्टेब्लिशमेंट तो गवर्नमेंट के साथ ही होती है। और किसने कहा है कि इमरान खान साहब के साथ गवर्नमेंट एस्टेब्लिशमेंट नहीं थी? एस्टेब्लिशमेंट हमेशा गवर्नमेंट के साथ होती है। और अगर टास्क हो रहे हैं तो अगर एस्टेब्लिशमेंट उसमें आए तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है। और जो मुल्क के हालात हैं उसके हवाले से पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है और पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो है हमेशा मिल बैठकर चलना चाहिए और कंसेंसस बनाना चाहिए। जैसे हमने 26 तो कुंडी साहब को फ़ोन करके कह देना ज़रा यार, एस्टेब्लिशमेंट बीच में थोड़ी देर खामोश हो जाओ, तुम ये मुज़ाकरात को सबूताज करने की कोशिश ना करो, एनआरओ नहीं मिलेगा। तो एक फ़ोन ही कर दे उन्हें ताकि लोग उनकी तरफ देखना शुरू हो जाते हैं। फिर नहीं, वो स्पॉइल नहीं कर रहे, लेकिन वो नुक्ता नज़र होता है जो है वो मुख्तलिफ भी होता है। और हम तो समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी विद ऑल सिंसियरिटी नेगोशिएशंस में बैठी है। और जब आप नेगोशिएशंस में बैठते हैं तो आप जो है वो सिंसियरिटी के साथ ही बैठते हैं। आप इस तरीके से नहीं बैठते कि जो है वो ये टास्क जो है वो नाकाम हो जाएंगे। हम तो टास्क को कामयाब करने के लिए नेगोशिएशन में बैठे हैं। हम तो इसका स्पिरिट जो है वो पॉजिटिव होना चाहिए और वो मुल्क के मफाद में होना चाहिए। ठीक है। ज़ीशान भाई ज़रा मुझे आप थोड़ा बताएं, ज़रा खुले दिल से बताएं आप मुझे,
اسٹیبلشمنٹ بیچ میں انوالو ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, پیپلز پارٹی بھی یہی کہتی ہے, پاکستان تحریک انصاف بھی یہ کہتی ہے, ایک پراپر حصہ ہے, اس کے بغیر یہ ہو نہیں سکتا تھا. آپ لوگوں کو کوئی مسئلہ ہے, کوئی پرابلم ہے مذاکرات کے باوجود؟ کیونکہ جو پاکستان میں ٹائمنگز بڑی میٹر کرتی ہے, جو اس وقت ٹائمنگز میٹر کر رہی ہے نا, اس میں 19 وہ قیدی جن کی تقریباً سزا مکمل ہو گئی تھی, ان کو آرمی چیف نے رحم سے لبریز لفظ ہے ان کے لیے, تو وہ لبریز ہے ان کا دل, تو انہوں نے ان کو پارڈن بھی کر دیا. آج ضمانت بھی ہو گئی 26 نومبر والے کچھ 250 کے قریب افراد کی. یہ تو ٹائمنگ سے بڑے میٹر کرتی ہے. سی بی ایم کے طور پہ لوں کہ قانون اپنا راستہ بنا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سلمان بھائی. سلمان بھائی, گزارش یہ ہے کہ دیکھیں, ہم ایک سیاسی جماعت ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون, اور ہم نے ہمیشہ پہلے دن سے یہ بات کی تھی کہ سیاسی جو مسائل ہیں وہ سیاسی لوگوں کو ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کرنے چاہیے. اس سلسلے میں ہم لوگ بالکل حاضر تھے پہلے بھی, اور آج بھی حاضر ہے, اور کرنے کو تیار بھی ہیں. ہمارا موقف بڑا واضح ہے, وہ یہ ہے کہ جو سیاسی مسائل ہیں وہ تو ہم حل کریں گے, لیکن یہ جو بات ہم این آر او والی کرتے ہیں وہ بات وہ بھی اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے. این آر او کسی کو نہیں ملنا اس بیس کے اوپر کہ اگر کسی نے ریاست پاکستان کے خلاف اقدامات اٹھائے ہیں, ریاست پاکستان کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی ہے, تو اس کو نہ این آر او ملنا چاہیے, نہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو این آر او ملے گا. قانون اپنا راستہ خود بنائے گا. جہاں تک آپ نے بات کی ہے کہ جو کچھ لوگوں کو پارڈن کیا گیا فوجی عدالتوں کے جو آئے تھے ان کا جو فیصلے کے بعد, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی پاک فوج کا ایک ڈیسیژن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے, انہوں نے اگر رحمدلی دکھائی ہے کچھ ایسے لوگوں کو جو ورگلائے گئے, جنہوں نے معافی مانگی, جنہوں نے اپنی غلطی کا احساس کیا. لیکن جو لوگ دیکھیں نا, ایک تو ہیں وہ لوگ, یہ تو ہم سب مانتے ہیں اس چیز کو کہ بہت سارے لوگوں کو ورگلایا گیا, ورگلا کے اس مقصد کے لیے استعمال کیا گیا. لیکن جو پیچھے بندے بیٹھے ہیں جنہوں نے یہ ساری گیم رچی, جس نے سارا یہ اسکرپٹ جو تھا نا لکھا اور اس کے اوپر عمل درآمد کروایا, اور جو پھر کچھ چھوٹے ٹولیوں میں بھی لیڈ کرتے رہے, اس سے پیچھے بیٹھ کے جو تھے وہ بھی لیڈ کر رہے تھے, تو ان کو تو پارڈن نہ ملنا چاہیے. تو جن کو 19 کو پارڈن ملی ہے صحیح, اور اگے 48 کو بھی ملنے والی ہے. فرق یہ نہیں ہے. صحیح ہے. میں نے تو یہ بات کی ہے نا جی کہ دیکھیں, اگر ایسے لوگ ہیں جنہوں نے جو ورگلائے گئے, جنہوں نے اپنی غلطی سے سیکھا اور ان کی سزا بھی تھوڑی تھی, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو فوج کا ایک اچھا قدم ہے. میں تو ذاتی طور پہ اس کو بخاری صاحب کیوں کہہ رہی ہے, میں سوال تو سنے نا, کیونکہ آپ کو پتا تھا میں نے آپ سے سوال کرنا ہے, اس لیے میں اپنے سوال آپ درمیان میں سے چلے آپ سوال کر لیں. ازبا بخاری صاحب کو کیا پرابلم ہے 19 افراد باہر ہے؟ انہوں نے کہا نہ ان کو نہیں چھوڑنا, دوبارہ فیصلے پہ نظر ثانی کریں, یہ نو بار بار 9 مئی ہو. سر کیا ہو گیا آپ کو, آپ برداشت کر لیں گے اپنی باری جب یہ سب ہوگا تو؟ دیکھیں میری بات سنیں, بات یہ ہے کہ ازما بخاری صاحبہ نے جو بات کی ہے نا, وہ بات انہوں نے یہ کی ہے ان لوگوں کے لیے جن کو میں اکثر کہتا ہوں ریکارڈ یافتہ ہیں, جن کی جو عادی مجرم اس چیز کے بن چکے ہیں, جنہوں نے نکل کے آ کے باہر دوبارہ سے پھر وہی کام کرنا ہے, تو ان کے بارے میں تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ موقف ہے کہ ان کو تو معافی نہیں ملنی چاہیے. لیکن obviously کچھ ایسے لوگ اگر ہیں جن کو ایک دفعہ ان سے غلطی ہوئی ہے, تو وہ اس چیز پہ شرمندہ ہے, مانتے بھی ہیں, اور انہوں نے اپنی سزائیں بھی کافی حد تک مکمل کر لی ہوئی ہیں, تو ان کو اگر پاک فوج کی طرف سے معافی دی جاتی ہے تو یہ خوشائند بھی ہے, اس میں کوئی ایسا حرج نہیں ہے. لیکن میرا پھر ہمارا بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ موقف ہونا بھی چاہیے, ہر پاکستانی کو ہونا چاہیے کہ جو لوگ پاکستان کے خلاف اقدامات کرنے کے حوالے سے ریپیٹڈلی چیزیں کر رہے ہیں, جنہوں نے 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ تھے, اس کے بعد 26 نومبر کے ماسٹر مائنڈ تھے, اس کے بعد پاکستان معاشی طور پہ پھل پھول نہ سکے, اس کے خلاف اقدامات کرنے کا ماسٹر مائنڈ ہے, ان کو معافی تو نہیں ملنی چاہیے, اور نہ انشاءاللہ تعالیٰ میرا خیال ہے ملے گی, کیونکہ ہم سب محب وطن ہیں, پاکستان پہلے ہے, باقی چیزیں بعد میں. ایک اور سوال کا مجھے ذرا جواب دے دیں, پھر میں بریک پہ جاتا ہوں. یہ بتائیں تحریری طور پر ڈیمانڈز پیش نہیں کی پاکستان تحریک کے ساتھ, اتنا بڑا گیپ, اتنے بڑے گیپ پہ کیا کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ, پاکستان تحریک انصاف والے بھی اور آپ لوگ بھی؟ یہ بھی مجھے بتائیں ان کے جو مطالبات ہیں, جس پہ ابھی انہوں نے کہا دو تو ایڈیشنل مطالبات ہیں نا, جوڈیشل کمیشن اور جو انڈر ٹرائل جو لوگ ہیں ان قیدیوں کی رہائی, تو آپ اس پوزیشن پہ ہیں کہ ان لوگوں کو رہا کر سکے؟ ایک سوال. دوسرا, پھر آپ بدلے میں ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے؟ دیکھیں جی, میرا تو پہلے دن سے موقف یہ رہا ہے کہ تحریک انصاف والے لوگ چاہتے نہیں ہیں کہ بانی پی ٹی آئی باہر آئیں, تو اس لیے تو ٹائم تو وہ لے رہے ہیں بار بار. ابھی تک دیکھیں نا, اگر وہ سیریس ہوتے تو ابھی تک ریٹرن ڈیمانڈز پیش کر دیتے تاکہ اس کے اوپر کوئی پیش رفت ہونے کی طرف چیزیں جاتی. وہ تو ریٹرن ڈیمانڈ رکھ ہی نہیں رہے,
वो पता नहीं वहां बैठ के क्या बातें करके चले जाते हैं। ये तो कोई नहीं कहीं डिमांड हो रही नहीं, ये तो बता दे नहीं, इसका आपके पीछे उनसे डिमांड तो नहीं हो रही कोई? नहीं, बात ये है कि ये तो फिर वो बेहतर बता सकते हैं ना कि वो किस कहने पे चल रहे हैं। ठीक है। वो पीटीआई में बैठ के उनको बानी पीटीआई ने नामजद किया है, जो टीम नामजद की है, तो उनकी क्रेडिबिलिटी क्या है वो आपके सामने 2 मीटिंग में तो सामने आ गई है ना। तो ये सवाल तो पीटीआई वाले बताए ना कि वो, मैं तो अब ये कहता हूँ, मैंने आज भी फिर से ये कह रहा हूँ कि पीटीआई तजादात का शिकार है, वो अपने अंदर इतनी बुरी ग्रुप बंदी का शिकार हो चुके हुए हैं, वो चाहते ही नहीं है कि बानी पीटीआई बाहर आए। भाई आप लोग चाहते नहीं है, जरा ये तो बताएं क्या वजह, आप लोग क्यों नहीं चाहते? फर्स्ट मीटिंग हुई, इसमें भी कुछ तय नहीं पाया, दूसरी मीटिंग हुई, उसमें भी आप लोग कुछ लिख के नहीं दे के आ रहे, क्या बात है? पहली बार खान साहब से समझ लिया है, जो दूसरी बार फिर समझना है खान साहब से? देखिए, शायद ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये बाकी तहरीक इंसाफ से ज़्यादा ये जानते हैं कि क्यों क्या हो गए। लेकिन सिंपल सी बात है, हर थर्सडे को मुलाकात होती है इमरान खान के साथ पॉलिटिकल वर्कर्स की, अगर मतलब वहाँ पे ये लोग गंद ना करें तो। ठीक है। और जो हमेशा से कर रही है, तो चाहते ही नहीं है कि उनके साथ कोई मुलाकात हो, तो उस लिहाज से अब जब उनके साथ बातचीत हुई, ऑब्वियसली कि सारी क्या चीज़ें होंगी, तो वो टाइम तो 1 हफ्ते का ही मांगेंगे ना। ये लोग कल मुलाकात करवा दें, परसों मुलाकात करवा दें, कोई मसला तो कोई नहीं है। जब इनको ज़रूरत पड़ती है, जब इनको डर लगता है, तो ये तो आधी रात को भी मुलाकात करवा देते हैं, तो फिर मुलाकात करवा दें। हम लोग जल्दी बैठ के, जल्दी बात करके, जल्दी इनको इन राइटिंग दे देंगे कि ये चीज़ें हैं। लेकिन इन राइटिंग देने का क्या है, बेसिक हमने कितनी दफ़ा कह दिया है कि 2 चीज़ें हैं, 2 बेसिक चीज़ें हैं। एक, नंबर 1 कि जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, और अगर कोई ये समझता है कि ये पॉलिटिकल प्रिजनर्स नहीं है, तो फिर वो या अपने आप को बेवकूफ़ बना रहा है या कौम को बेवकूफ़ बना रहा है। कौम तो बेवकूफ़ बन नहीं सकती, वो खुद ही बेवकूफ़ होगा। अच्छा भाई, मैं थोड़ा सा ना मुझे चीजें क्लियर कर लेना आपसे। पिछली बारी भी आपने इमरान खान साहब से मुलाकात का वक्त मांगा, मुलाकात हो गई कि ताकि मुतालबात एक बार कंसेंसस डेवलप करके इमरान खान साहब जो हिदायत दे वो कर दें। 2 मुतालबात हैं, इसको लिख के देने में क्या अर्ज है? अब क्या उनसी ऐसी चीज़ इमरान खान साहब ने बता देनी है? मेरा नहीं ख्याल कि ये सारी पॉलिटिकल जो टीम थी सबको इजाज़त मिली है। अभी तक उनमें से चंद एक लोगों को इजाज़त मिली थी मिलने की। ये पूरी जो कमेटी थी, ये पूरी सच मेरे ख्याल में, मुझे नहीं मालूम, मे बी आई एम रॉन्ग, इनको इजाज़त नहीं मिली। दे वॉन्ट टू हैव सम टाइम विद हिम और उसको डिस्कस करें। देखिए, ये कोई छोटी चीज़ नहीं है, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। इसमें इस मुल्क के लिए एक स्टेबिलिटी लाने के लिए, एक डेडलॉक को ख़त्म करने के लिए। आप ये याद रखें कि हमारा जो असल मुतालबा था वो ये था कि हमारा चोरी शुदा मैंडेट जो चोरी किया गया है उसको वापस करें। हम उससे पीछे हटे इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ दिस कंट्री, कि हम इस मुल्क में कोई स्टेबिलिटी लेकर आए। क्योंकि अगर हम डिमांड करें कि हमें हमारा मैंडेट दो, तो ये लोग तो बिल्कुल कुछ भी नहीं कर सकते। नहीं, आप पॉलिटिकल मुज़ाकरात में भी अपने स्टांस से पीछे हटे हैं। आप बहुत सी चीजों पे पीछे हटे हैं इस मुज़ाकरात वही मैं कह रहा हूं, मैं उधर ही आ रहा था, मैं उधर। सो हमने इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री हमने कहा चलो यार। हाँ, ये और बात है कि हमें थोड़ा सा शक है कि ये लोग इसको ये टूल देना चाहते हैं, ये लोग सिर्फ दुनिया को बताना चाहते हैं कि हम ये नेगोशिएशंस कर रहे हैं, फलाना कर रहे हैं। एक्चुअली ये लोग कर नहीं रहे, इनको कुछ जो भी है। लेकिन बहरहाल जो भी है, इन अदर वर्ड्स, हम लोगों ने पहल कर दी। ये ब्लफ कर रहे थे या क्या करते, हम लोगों ने ब्लफ कॉल कर दिया या वो कर दिया। अब हम नेगोशिएशंस की तरफ जा रहे हैं। आपने शुरू में एक कमेंट किया था कि इमरान खान क्यों कह सकते हैं कि उनको, मैं आपको ये कैटेगोरिकली बता रहा हूँ कि ये ऑप्शंस इमरान खान को दिया गया था और उसको कहा गया था। मुझे इस चीज़ का फर्स्ट हैंड भी नॉलेज है कि उनको कहा गया था कि आपको हम या बनिगाला शिफ्ट कर देंगे या मुल्क से बाहर चले जाएं, और आपने पॉलिटिक्स में 3 साल तक बातचीत नहीं करनी। मैं इसको कैटेगोरिकली कहता हूँ कि इस तरह का ऑफर हुआ था। इमरान खान ने उसको कैटेगोरिकली डिनाई किया है कि मैं बिल्कुल ना मुल्क से बाहर जाऊंगा ना जेल से बाहर जाऊंगा जब तक मेरे सारे कैदी नहीं होंगे। इमरान खान उन लीडर्स में से नहीं है जो अपने लोगों को पीछे छोड़ के मुल्क से बाहर भाग जाए। नहीं, अब तो फायदा भी नहीं, अब तो फायदा भी नहीं, देर बहुत ज्यादा हो गई भाई साहब, बहुत देर हो गई, अब तो फायदा भी नहीं है मुल्क से बाहर जाने वाली किसी डील पे। उन्होंने जाना होता बहुत पहले जा चुके होते हैं। लोग उनको जाने नहीं देते। सियासत आपकी कुर्बान हो जाएगी। एक ब्रेक लेता हूँ, लेकिन ब्रेक के बाद मेरे एक सवाल तो है, एक हफ्ते 10-10 दिन बाद का टाइम लेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ,
تو جو ٹائم بار ہے نا وہ ہے 31 جنوری کی عمران خان صاحب نے جو دی ہوئی ہے. تو ایک ایک ہفتوں کے گیپ کے بعد ہوگا تو پھر ٹائم بار والی سچویشن تو پھر مختلف ہو جائے گی نا. اس بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک. سینیٹر ضمیر حسین صاحب, اتنا تو طے ہے کہ جو مذاکرات کی کاوش ہو رہی ہے جس کے 2 سیشن بھی ہو چکے ہیں, یہ مذاکرات پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں کم از کم پاکستان کی اس کو ضرورت ہے ان مذاکرات کی, اور پاکستان کو اگر کہیں سٹیبل کرنا ہے تو ڈیفینیٹلی پولیٹیکل سٹیبلٹی ضرور ریکوائرڈ ہے, چاہے انویسٹر پوائنٹ آف ویو سے ہو یا عوام کا کانفیڈنس ہو, یہ تو سب ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنسز اپنی جگہ پر, یہ جو آج کچھ لوگوں کو ضمانتیں بھی ہوئیں 200-250 افراد کو, چاہتے تو ان کو ریٹین کر سکتے تھے, ماضی میں تو ہم نے یہ سب چیزیں دیکھی, اور یہ 19 افراد کی جو سزا خیر جو بھی ہے 2-4-6 مہینے کی رہ گئی تھی وہ معاف بھی کر دی گئی. تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ایسی کچھ آفرز ہیں ٹیبل پر پاکستان تحریک انصاف کے لیے, کوئی بیک ڈور مذاکرات کی کوئی راہ ہے, وہاں بھی کچھ بات ہو رہی ہے؟ میرے خیال میں جب مذاکرات ہوتے ہیں تو انڈر دا ٹیبل بھی ہوتا ہے, اوور دا ٹیبل بھی ہوتا ہے. جو نیگوشیشنز چل رہی ہوتی ہیں وہ ساری تو میڈیا میں نہیں آتی اور ساری تو ڈسکلوز نہیں کی جاتی, کیونکہ وہ نیگوشیشنز کا اسپرٹ ہی یہ ہوتا ہے کہ کچھ جو ہے وہ چیزیں اپنے پاس رکھی جاتی ہیں. لیکن دیکھیے ریاست کے پاس تو بڑا پاور ہے نا, پراسیکیوشن ان کے پاس ہے اور معافی دینے کا پاور جو ہے وہ ان کے پاس ہے, ریاست کے پاس ہے. اگر کسی کو سزا بھی آ جائے تو صدر اس کو معاف کر سکتا ہے, یا آرمی ٹرائلس میں چیف آف آرمی اسٹاف ان کی جو ہے وہ اپیل الو کر دیتا ہے, یا ان کو جو ہے وہ جیسے 19 لوگوں کو جو ہے وہ رہا کیا گیا ہے. تو میرے خیال میں تو ریاست کے پاس تو یہ اختیارات ہیں کیونکہ پراسیکیوشن بھی ان کے پاس ہے. اور جو نیگوشیشنز چل رہے ہیں یہ جیسے آپ نے کہا کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے, بالکل ملک کے لیے پولیٹیکل اسٹیبلٹی ضروری ہے, لیکن جو ہے وہ دیکھیے ماضی میں بھی جو ہے وہ این آر او کا جو ہم سن رہے ہیں تو وہ جو ہے وہ امپریشن نہیں آنا چاہیے کہ کوئی این آر او قانون کو وائلیٹ کر کے دیا جا رہا ہے, اور اس طرح سے جو ہے نا وہ نیگوشیشنز جو ہے وہ آگے نہیں بڑھیں گی. اس طرح سے جو اسپرٹ ہے نیگوشیشنز کا کہ تحریک انصاف جو ڈیمانڈز رکھ رہی ہے اس پر گورنمنٹ کا کیا موقف ہے, اس میں وہ کیا کنسیشنز اس کو دے سکتے ہیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے. انہوں نے یہ اپنا مطالبہ پارلیمنٹ کی بالادستی کو تسلیم کر لیا ہے اور پارلیمنٹ کو بیٹھنے کو انہوں نے ترجیح دی ہے, یہ ایک خوشائندہ بات ہے. لیکن جو ہے وہ نیگوشیشنز آگے بڑھیں گے تو ہی پتہ چلے گا, کیونکہ اس میں ڈیڈ لائن دینا بھی جو ہے وہ میرے خیال میں مناسب نہیں ہے. کوئی مناسب ڈیڈ لائن تو یہی ہوگی کہ نیگوشیشن چلیں اور اس کا نتیجہ آئے, اور نتیجہ میرے خیال میں آنا چاہیے. گورنمنٹ از سیریس, گورنمنٹ ٹیم از سیریس. اور آفر تو دے سکتی ہے نا گورنمنٹ اس پوزیشن پہ ہے سر کہ جو کوئی آفر شافر دے رہے, جس طرح ماضی میں ہم نے دیکھا اس طرح کی آفرز کریک ہوتی رہیں. جو قیدی تھے وہ گیسٹ ہاؤسز میں چلے جاتے تھے, چاہے سہالہ کے ہوں چاہے لاہور کے ہوں, کسی نہ کسی گیسٹ ہاؤس میں ہوں یا سروس ہاسپٹل ہوں, یا بہت سے ایسی ہم نے ماضی کی ایگزامپلز ہم نے دیکھی ہیں, ملک سے باہر نہیں صحیح. تو اگر عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں مجھے کئی ہے اور گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ نہیں ہم نے ایسی کوئی آفر بھی نہیں دی, اگر ایسے ہی دے دی جائے تو کوئی بہتر نہیں ہے تاکہ تقریباً کوئی پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو آئے پاکستان کے اندر. دیکھیں آفر دی بھی جا سکتی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس میں دی بھی جا سکتی ہے انٹل جو ہے وہ ان کے جو کیسز ہیں وہ پروسیڈ ہوں اکارڈنگ ٹو لا. تو میرے خیال میں تو گورنمنٹ دے بھی سکتی ہے, گورنمنٹ کے پاس اختیارات ہوتے ہیں اور اس میں کوئی وہ چیز نہیں ہے. کبھی ماضی میں بھی آپ نے دیکھا کہ بڑے پولیٹیکل لیڈرز تھے, ان کے جو ہے وہ گھروں کو سب جیل قرار دیا گیا تھا, اس طرح سے ہوتا رہا ہے. لیکن بیسیکلی ہے اسپرٹ کے آپ جو ہے وہ نیگوشیشنز کس طرح سے چلانا چاہتے ہیں. تحریک انصاف جو ہے وہ کافی پیچھے ہٹی ہے اپنے موقف سے. پہلے تو وہ کہہ رہی تھی کہ ہم ٹاکس ان سے کریں گے نہیں, ابھی ٹاکس گورنمنٹ سے کر رہی ہے, پارلیمنٹ کو انہوں نے مانا ہے, گورنمنٹ کو انہوں نے مانا ہے. تو میرے خیال میں گورنمنٹ بھی یہ چیزیں مانیں گی اور گورنمنٹ بھی اس میں سیریس ہے. جو بھی نیگوشیٹنگ ٹیم ہے ظاہر ہے وہ پارلیمنٹ سے ہی اسپیکر کی سربراہی میں جو ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے صحیح ہے, اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے صحیح ہے. اور آگے جو سینئر ہوگا پولیٹیکل کہ آگے کیسے چلنا ہے پارلیمنٹ کو, آئندہ کے انتخابات کیسے کرانے ہیں, وہ سارا پولیٹیکل جو چارٹر ہوگا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اپریشیٹ کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کا. ذیشان رفیق صاحب, کیا آپ لوگوں نے, آپ ذرا بتا دیں, آپ نے کوئی آفر کی پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح کی کہ جناب آپ کو بنی گالا سب جیل بھیج دیتے ہیں, عمران خان صاحب کو کچھ دیر کے لیے ذرا خاموش رہیں, اسٹیبلشمنٹ پہ کچھ نہیں بولیں, حکومت کو ذرا اپنا وقت گزارنے کا وقت دے دیں 2029 تک,
کوئی ایسی آفر آپ نے کی ہے؟ کیونکہ اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ عمران خان ایسے کہہ نہیں سکتے. اس کا فائدہ کیا ہے یہ کہنے کا ان کو؟ انہوں نے کون سا بیانیہ بنا لینا؟ آلریڈی سارے بیانیے انہی کے چل رہے ہیں. دیکھیں جی، آپ نے جو بات کی ہے، جیسے آپ عمران خان صاحب کو جانتے نہیں ہیں، وہ ساری زندگی، ان کی سیاسی زندگی اٹھا کے دیکھ لیں، وہ اپنی اسٹیٹمنٹ جو جب بھی کوئی بات انہوں نے کی ہے اس بات سے خود ہی مکرے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کی بات کا وزن تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو سیاسی تاریخ بتاتی ہے، میں تو نہیں ذاتی طور پہ سمجھتا ان کی باتوں کے اندر کوئی سچائی ہوتی ہے. یہ وہی باتیں ہیں کہ جی جیسے ابھی کہتے ہیں مینڈل چوری کر دیا پھر مان جاتے ہیں. یہ وہی باتیں تھیں جو 35 پنکچر سے شروع ہوتی تھی. 4 آپ نے ویسے کوئی آفر دی انہیں؟ ہم نے قطعاً ان کو آفر کی، کسی اور نے دے دی ہوگی؟ کسی نے بھی نہیں آفر کی. یہ ان کی خواہش ہے، ان کی خواہش ہے. دیکھیں نا، آپ ان کا اندازہ یہاں سے لگا لیں کہ آفر کی ہوتی تو یہ اس کو کیوں نہ تسلیم کرتے. یہ تو اتنے ڈیسپریٹ ہوئے ہیں کہ یہ تو جا کے امریکہ پہ جا کے وہاں پہ ترلے منتیں کر رہے ہیں. وہاں سے جو سٹیٹمنٹس آتی ہیں اس کو باقاعدہ میڈل کی طرح سجاتے ہیں اپنے اوپر کہ دیکھیں جی یہ وہ سفر تھا جو سائفر سے شروع ہوا تھا، ایبسولوٹلی ناٹ سے شروع ہوا تھا، امریکی مداخلت کی باتیں کرتے کرتے شروع ہوا تھا. اب امریکی مداخلت مانگ رہے ہیں، اب ترلے کر رہے ہیں کہ جی کہیں سے کوئی پیغام آ جائے اور ہم چھوٹ جائیں. یہ بنیادی طور پہ دیکھیں، سر وہ تو کہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ نیوٹرل رہے، ہمیں کوئی پرابلم نہیں. نہیں، کون کہتے ہیں؟ وہ قطر نہیں کہتے، قطر نہیں کہتے. عمران خان صاحب نہیں، عمران خان صاحب کی بات چھوڑیں آپ جی. وہ ان کی بات جو ہے نا، وہ ان کی کتنی باتیں جو ہے نا وہ پی ٹی اے والے خود بھی نہیں مانتے. یہ تو بات جیسے ہماری پارٹی کے بہت سے لوگوں کا یہ موقف ہے اور میں بھی ذاتی طور پہ اس موقف کے ساتھ ہوں کہ بانی پی ٹی اے کی بات کا کوئی وزن نہیں ہے. اس لیے وزن نہیں ہے کہ ان کا پتہ کوئی نہیں کہ آج انہوں نے کیا بات کرنی، کل انہوں نے کیا بات کرنی. سر مذاکرات کیوں کر رہے ہیں اگر ان کا وزن نہیں ہے؟ میں بتاتا ہوں، ہم نے مذاکرات جو ہے نا، ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ ہم مذاکرات کرتے ہیں اس لیے کیونکہ دیکھیں ان کی ایک پریزنس ہے قومی اسمبلی کے اندر، ان کی ایک صوبے کے اندر گورنمنٹ ہے. پاکستان جو ہے نا وہ معاشی طور پہ اوبویسلی ابھی بھی چیلنجز ہیں لیکن کافی بہتر حالات میں جا چکا ہوا ہے. لیکن کے پی کے کی جو صورتحال ہے آپ کے سامنے، وہاں پہ سیکیورٹی کی صورتحال بڑی اس وقت جو ہے نا کشیدہ ہے. اس کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھیں ہم نے سیاسی لوگوں کو انگیج کرنا ہے. ہم نے ان کو انگیج کیا ہے، ہم نے ان سے بات کرنی ہے. پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے گورنمنٹ اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے نا وہ بالکل تیار ہے. ہر حوالے سے میں آتا ہوں. ہمایوں صاحب آپ نے نا ایک بروچ لگایا ہوا قیدی نمبر 804 کا، ایک تو یہ مجھے گفٹ کر دیں ایک، اور میں نے اس کو لگانا نہیں ہے. وجہ یہ ہے کیونکہ اب تو مسئلہ ہی نہیں رہا بانی پی ٹی آئی اب تو وہ چلا ہی نہیں رہا. اب تو کل ماشاءاللہ جو اعلامیہ جاری ہوا دوسرے دن کا، تو اس میں 6 بار تو بولا ہے عمران خان صاحب، بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب. اب تو اجازتیں مل گئی ہیں میرا خیال ہے. ایک تو اس کو رسپونڈ کر دیں، بروچا مجھے کب گفٹ کر رہے ہیں. دوسرا بتا دیں کہ عمران خان صاحب کے کہنے کی ویلیو کوئی نہیں ہے کیا؟ دیکھیے برانڈ ہوتا ہے، وہ اگر برانڈ ختم بھی ہو، مطلب وہ چیز ختم بھی ہو جائے، وہ اس کا وہ پھر بھی رہتا ہے، وہ اپنی جگہ رہتی ہے. اور بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے بلیس کیا ہوتا ہے، وہ جو کہتے ہیں لوگ اس کی بات مانتے ہیں. اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ اس طرح کیا ہوتا ہے، اتنا ذلیل کیا ہوتا ہے کہ جہاں بھی جاتے ہیں لوگ ان کی بات نہیں مانتے، لوگ ان کو سمجھتے ہی نہیں کہ وہ کیا ہے. یہ جو ساری چیزیں ہوتی ہیں نا، میں وہ ایک بات کر رہا تھا. لوگ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان یا تو پتہ نہیں کس لحاظ سے سوشل میڈیا پہ اتنا مقبول ہے. اچھا سوشل میڈیا کیا چیز ہے؟ جیسے ہم کہا کرتے تھے کہ یار لوگ کیا کہیں گے، یہ لوگ ہی ہیں. اب ان کے پاس ایک آواز آ گئی ہے جو ہر ایک سن سکتا ہے. پہلے آپ اور میں ایک ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے بات کرتے تھے، تیسرا بندہ نہیں سن سکتا تھا. آپ اور میں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے جو بات کرتے ہیں وہ پوری دنیا سن سکتی ہے. سو یہ تو ایک وہ چیز ہے جو وہ چیز ہو گیا. اب بات آ جاتی ہے کہ یہ جو کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان جو ہے نا اس کو کوئی مانتا نہیں ہے، اس کو کوئی کر نہیں ہے. اصل پالیٹکس آپ کو پتہ ہے پچھلے 3 سالوں میں بغیر عمران خان کے تو کوئی اور پالیٹکس ہوئی نہیں ہے. ہی از دا ماسٹر آف دا پالیٹکس. اس کے بغیر نہ پالیٹکس سٹارٹ ہوتی ہے، اس کے بغیر نہ پالیٹکس اینڈ ہوتی ہے. اس کے بغیر نام کے چاہے آپ جس مرضی لحاظ سے اس کا نام لے لیں، اس کے بغیر کچھ نہیں ہے. ہاں یہ ضرور یاد رکھنا کہ عمران خان اس وجہ سے مقبول ہوا ہے کہ عمران خان ملک سے بھاگا نہیں ہے. چوائس اس کے پاس بھی تھی، وہ بھی ڈیل کر سکتا تھا، وہ ملک سے بھاگا نہیں ہے. نمبر 2، آپ اور میں ہمیشہ کسی ایسے شخص کو سامنے رکھ کے اس کے ساتھ اس کی تعریف کریں گے جو بہادر ہو. بہادر آدمی وہ ہوتا ہے کہ جب وہ جیل جائے تو وہ بیمار نہ ہو، اس کے پلیٹلیٹس نہ گرے، وہ جا کے ہاسپٹل میں ایڈمٹ نہ ہو، وہ جا کے ہاسپٹل میں اس طرح کی چیزیں، یہ چیزیں ان کے ساتھ نہ ہو. وہ اپنی جگہ پہ کھڑا رہے. صحیح ہے یا غلط ہے وہ بعد کی بات ہے.
लेकिन वो निडर इंसान हो, वो डरे ना किसी से और वो अपने मौक़िफ़ पे खड़ा रहे। सही या गलत वो बात की बात है। मगर तो ये सर, सारी चीजें देखकर आवाम वैसी तो उसके साथ ये देखिए एक और चीज में हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा देखिए देखिए रिजल्ट जो होते हैं ना ये अल्लाह ताला के हाथ में है। मेरे हाथ में सिर्फ कोशिश है, मैं सिर्फ कोशिश कर सकता हूं, रिजल्ट अल्लाह ताला के हाथ में। अल्लाह ताला मेरी मदद कैसे करते हैं वो अल्लाह ताला जाने और उसके काम जाने। ठीक है, मेरा काम है मैं अपने मौक़िफ़ पे खड़ा रहूं, मेरा काम है मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू के साथ जुड़ा रहूं, मेरा काम है मैं अपने अवाम को छोड़ के भागू ना, मेरा काम है मैं उनके साथ रहूं। ये चीज होती है। और ये याद रखें, आप भी दिल में उस आदमी की कदर करेंगे जो बहादुर होगा। नहीं, दुनिया जो करती है बहादुर की इज्जत, भाग इसमें गया कोई उसको शक ना नहीं आप है। बहादुर कहेंगे ना मैं बहादुर कहूंगा। जब हमारे पाकिस्तान में किसी भी सियासतदान ने बहादुरी का मुजाहरा किया है, चाहे भुट्टो साहब हों, लियाकत अली खान, या वो 99 में जो हमने एटमी धमाके किए उसकी अगर बात कर लें, तो हर दौर में जब जब बहादुर स्टांस लिया अवाम उसके साथ जरूर खड़ी हुई है। एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं जी। वेलकम बैक। इससे पहले के सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाऊं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ज़र मुबादला के ज़खायर के हवाले से हफ्तावार जो रिपोर्ट दी है उसकी बुनियाद पर 14 करोड़ 30 लाख डॉलर कम हुए हैं जी। यानी तारीख से 16 दिसंबर से इमरान खान साहब की रेमिटेंस वाली कॉल थी ना, वो इंटैक्ट थी। 27 दिसंबर को खत्म होने वाले कारोबारी हफ्ते में 11 अरब 71 करोड़ डॉलर रह गए हैं पाकिस्तान स्टेट बैंक के पास। और मरकजी बैंक ने जुमेरात को ज़र मुबादला के ज़खायर से मुतल्लिक ताज़ा तरीन अदाद शुमार दिए हैं। मुल्क के कुल माया ज़र मुबादला के ज़खायर 16.41 अरब डॉलर रह चुके हैं। यार ये तो बड़ी खबर है। और अगर ये कमी वाकई हुई है तो रेमिटेंस के हवाले से है ये डेफिनेटली, क्योंकि कॉल इतनी ओपन नहीं है लेकिन कॉल इंटैक्ट है। इमरान खान साहब ने कहा था कि अगर 31 जनवरी तक मुज़ाकरात में अगर किसी किस्म का कुछ पेशरफ्त हो गई तो हम इस कॉल को मुअत्तल कर देंगे। हमारे साथ मौजूद है मलिक शर्जील अवान साहब, ये हॉलैंड में है और पाकिस्तानी कम्युनिटी के अंदर बड़ा इन है। ना सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी के अंदर बड़ा इन है बल्कि साबिक मुशीर भी रहे हैं प्राइम मिनिस्टर के और यूरोप वाले मामलात में। शर्जील बताइएगा, यहाँ तो स्टेट बैंक कह रहा है 14 करोड़ 30 लाख डॉलर कम हो गए, आप बताएं पैसे पूसे भेजना छोड़ दिए पाकिस्तान आप लोगों ने? नहीं भाई, ऐसी बात नहीं है। अभी इस साल का भी मेरे ख्याल में आपने फिगर दूसरा भी एक चेक कर लें, एक और फिगर भी आया है कि इस साल 21.5 अरब डॉलर भेजे हैं बैरून मुल्क से पाकिस्तान। तो ये भाई इंशाल्लाह मंडे तक मेरे ख्याल में दोबारा इसके अगर आप दोबारा चेक कर लें तो मेरे ख्याल में शायद आपको इसकी वो हो जाएगी कि ओवरसीज पाकिस्तानियों ने पीटीआई के जो नैरेटिव था इसको टोटली रिजेक्ट कर दिया है। क्योंकि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वो यहाँ पे जो बैरून मुल्क में बैठ के अपने बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए रोजी कमाते हैं, क्या वो इमरान खान साहब की कॉल पे वो बैक कहेंगे? नहीं, ये सिर्फ चंद अफराद का टोला है। इसको मैं पहले भी कई मीडिया चैनल पे कह चुका हूँ कि आप इनको पीटीआई को ना जोड़ा करेंगे ओवरसीज पाकिस्तान से। ये चंद अफराद का टोला है भाई, और सारे जो ओवरसीज वाले हैं इनके हामी नहीं है। अभी देखे ना ओवरसीज के लिए कितना अच्छा गवर्नमेंट ने इकदाम किया, पीआईए बहाल हो गई है, 10 जनवरी से पीआईए जलने जा रही है। तो ये तो बहुत बड़ा ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए रिलीफ है। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए तो दिन रात वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, स्टेट बैंक क्यों कह रहा है 14 करोड़ 30 लाख डॉलर 15 दिसंबर से कम हुए? नहीं सलमान भाई, 21 अरब डॉलर 21 अरब डॉलर इस साल भेजे गए हैं। जो मैं आपको फिगर बता रहा हूँ, ये भी स्टेट बैंक का फिगर आप उठा के देखें ना। अच्छा, ये जनवरी से लेके नवंबर तक 21.5 अरब डॉलर भेजे गए हैं बैरून मुल्क से पाकिस्तान। और पिछले 2 साल में सबसे ज्यादा क्या नाम है ये भेजे गए। इस साल तो पाकिस्तान शर्जील इमरान खान साहब की कॉल आई है दिसंबर में, भाई दिसंबर में भी आई है। तो पिछले महीने का मैं आपको भी फिगर आपको मैं भी भेज देता हूँ, थोड़ी देर में चेक कर लें कि वो फिगर क्या है, आपको अंदाजा हो जाएगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने इनके टोटली नैरेटिव को रिजेक्ट कर दिया। ओवरसीज पाकिस्तानी हुकूमत पाकिस्तान और फौज पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं। जिस तरीके से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब दिन रात काम कर रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए, इसहाक डार साहब कर रहे हैं, तो जितना उनको खराज तहसीन पेश करें कम है। ठीक है, चले ठीक है। थैंक यू शर्जील, आपने मुझे मौक़िफ़ दिया इस हवाले से, क्योंकि ये जानना ज़रूरी था। आप कह रहे हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अपडेट नहीं है। लेट्स सी, हम अगले महीने फिर इसको देख लेंगे कि अल्लाह ना करे वो वक्त आए, अल्लाह ना करे ये 31 जनवरी से पहले ये कुछ मामलात जो मुज़ाकरात के वो आगे बढ़ जाएं। लेकिन फिर भी अगर है तो हम डेफिनेटली उस वक्त भी इसको चेक कर लेंगे। हुमायूं साहब, मैं आपसे बात कर रहा था, मैं ज़रा उसी की कंटिन्यूटी आपको ज़रा दोबारा से लेना चाह रहा हूँ। ये महमूद खान अचकज़ई साहब अंगेज क्यों नहीं कर पा रहे आप लोग? वो तो आज बिल्कुल डिफरेंट बात कर रहे हैं मुज़ाकरात के हवाले से। उन्हें कहा इस हुकूमत के पास तो मैंडेट ही नहीं है पाकिस्तान तहरीक के हिसाब से मुज़ाकरात करने के हवाले से। देखिए, वो जो बात कर रहे हैं वो ये कहना चाह रहे हैं कि इन हुकूमत के पास कोई मैंडेट नहीं है। अभी हम पहले वो सेगमेंट में बात हो रही थी तो
जो बात ये हुई थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट को माना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट को हमेशा से मानती रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मैंडेट की चोरी को जो हुई है ये बता रही है कि ये जिन लोगों ने चोरी की है हम उनको नहीं मानते। इसका ताल्लुक पार्लियामेंट से कोई नहीं है। पार्लियामेंट अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन जब आप पार्लियामेंट के अंदर बगैर मैंडेट के आते हो वो चीज़ गलत है। अच्छा देखिए, ओवरऑल बात ये है कि हम लोग इस वक्त हम इस चीज़ से आगे जा चुके हैं। हम लोग सारे उस तरफ जा रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी आ जाए। अभी ये बात हो रही थी कि भाई इकोनॉमी जो बहुत बेहतर हो रही है, स्टेबल कर रही है। देखिए मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ बता देता हूँ, दो चीज़ें। जब आपने जॉब क्रिएशन करना होता है, और बाय द वे इमरान खान की जो पॉलिसी 2019 में मोबाइल फ़ोन्स के लिहाज से आई थी, आज उसमें शुरू हो गए 40,000 उसमें जॉब्स क्रिएशन शुरू हो गई है और तकरीबन 1.25 करोड़ से ऊपर मोबाइल पाकिस्तान में बनना शुरू हो गए। नंबर 2, लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ नेगेटिव में जा रही है। लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइम पे 15 या 17% के दरमियान में ग्रो कर रही थी, वो नेगेटिव में जा रही है। इसका मतलब है लोग अपनी जो बिजनेसेस हैं उनको बंद कर रहे हैं। ये वो जगह है जहाँ पे आपको जॉब क्रिएशंस होती हैं। नंबर 3, ये लोग कहते हैं कि जो स्टॉक एक्सचेंज है वो बहुत ऊपर चला गया है। देखिए स्टॉक एक्सचेंज टोटल 45,000 पॉइंट्स पे गया है या 42,000 पॉइंट्स पे गया है। उनमें से 5 कंपनीज ऐसी हैं जिन्होंने प्रॉफिट किया और 5 कंपनीज 3 सेक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रही है टोटल। पहला सेक्टर जो है वो बैंकिंग सेक्टर है। बैंकिंग सेक्टर में हमेशा याद रखना, जब बैंकिंग सेक्टर प्रॉफिट करता है तो इसका मतलब है आपकी इकोनॉमी स्लो डाउन हो गई है, आपका सर्कुलेशन से पैसा निकल गया है और बैंकों में चला गया, और उसकी बेसिक वजह थी कि इन लोगों ने हाई इंटरेस्ट रेट दिया है और उस वजह से लोगों ने कोई बिजनेस नहीं किया, आवाम और बिजनेसेस तबाह हो गए। नंबर 2, जो फर्टिलाइजर है उसमें 2 कंपनीज ने फायदा उठाया और बैंक ने टोटल 13,000 पॉइंट्स का उन्होंने ग्रोथ की है आउट ऑफ 42। ठीक है। फिर आ जाता है फर्टिलाइजर ने तो 12,000 पॉइंट्स का किया और उसकी वजह यह है कि फर्टिलाइजर महंगा हो गया, आवाम पिस गई। आपको पता है कॉटन ग्रोथ, इस दफा कॉटन ग्रोथ कम हो गई है। पाकिस्तान की मेन चीज थी वो नेगेटिव में गई है, हाफ के करीब कम हो गई है। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तीसरा सेक्टर जो था वो था ऑयल एंड गैस। ऑयल एंड गैस में गैस की 400% की जो इन्होंने इंक्रीज की है वो प्राइसेस, उसकी वजह से गैस ने 10,000 पॉइंट किए। ये टोटल 35,000 पॉइंट्स है आउट ऑफ 42। 7,000 पॉइंट्स जो इंक्रीज हुए वो 7,000 पॉइंट्स बाकी सारे सेक्टर्स को मिला ले 7,000 पॉइंट्स है। अब तीसरी बात आ जाती है, जो हुजम है, जो हम कहते हैं वैल्यू है इस ट्रेडिंग का, जो ये कहते हैं 110,000 है। ठीक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमाने में जो 48,000 पॉइंट्स है या 50,000 पॉइंट्स की जो हम लोगों ने किया, उसकी टोटल वैल्यू जो थी वो 100 बिलियन से ऊपर थी। ओवरऑल हम कर लेते, हम एक दिन के बिजनेस है उसके नहीं, ओवरऑल वैल्यू हम कर लेते। आज के दिन में जो 110,000 है उसकी जो मुझे पता है उसकी टोटल वैल्यू $50 billion है। Okay. That means it is still less than half of what पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। So overall अगर आप देखें, इन्होंने इस 6 महीनों में 1% ग्रोथ नहीं की। 1% नहीं की। अगले 6 महीनों में ये क्या करेंगे? मैं इनसे टेक्निकल सवाल ले लेता हूं ना। इन सब चीजों को देखते हुए राउंड पे आता हूं दोबारा ना। मैं जरा सबको एंगेज कर लूं। ये बड़ा टेक्निकल जवाब मुझे इस पे रिक्वायर्ड है। जाहिर बात है आपने ये बात थोड़ी सी इकोनॉमी के से रिलेट करके की है और ग्रोथ से रिलेट करके की है। मैं जरा इनसे बात करूं। ज़मीर हुसैन घुमरू साहब, हमें पिछले दिनों ना शहबाज शरीफ साहब ने खिताब करते हुए कहा कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो ताल्लुकात हैं वो तो यकजान दो काले वाले, लेकिन कहीं ना कहीं उनको कुछ वसवसे भी आते हैं। मैंने बहुत सोचा तो मुझे ऐसा लगा वो वसवसे शहबाज शरीफ साहब को बिलावल भुट्टो साहब कहीं ना कहीं दे रहे हैं, क्योंकि वो मुसलसल उनके ऊपर तनकीद बहुत बढ़ती जा रही है बिलावल साहब की तरफ से। अगर मैं आपके दीगर रहनुमाओं की बात करूँ तो उन्होंने यहाँ तक भी कहा। आवाज़ नहीं आ रही जी सर, अब आ रही है? आवाज़ आ रही है जी? मैं दोबारा कॉल में आता हूँ, तब तक ज़ीशान भाई आपकी तरफ चला जाता हूँ। ज़ीशान भाई आप बताएं, ये जो जितने भी मामलात हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी तरफ से भी आपको थोड़ा सा कोई धमकिया मेज़ लहजा फील हो रहा है? क्योंकि जिस तरीके से हसन मुर्तज़ा साहब ने इशारा दिया कि मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो हुक्मरान इत्तेहाद से अलग भी हो सकते हैं, तो आपको ये इशारे समझ आते हैं शहबाज शरीफ साहब को, जिसकी बिना पर उनको वसवसे भी आ रहे हैं, हालांकि इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है? देखें जी, सबसे पहले तो मैं इस सवाल पे आने से पहले थोड़ा सा ये जो हमारे सेनेटर साहब पीटीए की जो बात कर रहे थे, बात सिंपल सी ये है कि एक तो उन्होंने बात पहली वो की कि जी वो दलेरी वाली और बहादरी वाली पीटीए की। क्योंकि बहादरी दलेरी की तो मैं सिर्फ आपको ये मिसाल दे दूँ
کہ یہ لوگ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کا انتظار کر رہے ہیں، اتنے بہادر ہیں کہ اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ رچرڈ گرینل کے جو ان کے حق میں ٹویٹس ہیں ان کو لے لے کے پھر رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں آپ کو منع کیا گیا، آپ نے دیکھیں- رچرڈ گرینل کا نام نہیں لینا، آپ کو نہیں پتا آپ کی دیکھیں- پارٹی پالیسی ہے؟ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ بات یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہے نا یہ کر رہے ہیں اس وقت، کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ یہ صرف جو ہے نا وہ اپنی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں، اپنی معافی تلافی کی کوشش کر رہے ہیں۔ جہاں تک بات آپ نے کی ہے جو اکانومی سے ریلیٹڈ باتیں انہوں نے کی ہیں، دیکھیں ہر شخص جانتا ہے اس چیز کے پاکستان کے میکرو اکنامک انڈیکیٹرز بہت بہتر ہو چکے ہیں۔ آج آپ کا انفلیشن جو ریٹ ہے وہ پچھلے 6 سال میں لوئسٹ لیول پہ آ چکا ہوا ہے۔ اس کے بعد آپ کی جو جیسے ریمیٹنسز کی بات آپ نے کی، جو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کی بات کری، لیکن سارے اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں نا۔ ہم یہ تو نہیں کر سکتے 2-4 چیزیں اگر تھوڑی سی ان کی پیس یا سپیڈ سلو ہے تو ان کا اظہار کرتے رہتے ہیں، لیکن جو چیزیں کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں جو بہتر ہو رہی ہے اس طرف یہ جاتے نہیں ہیں۔ اسٹاک ایکسچینج کی جو بھی بات کریں، اسٹاک ایکسچینج کے والے سے جو انہوں نے بات کی ہے کہ اسٹاک ایکسچینج آپ کی اکانومی کے اندر کنٹریبیوٹ کرتی ہے، جس طرح ورلڈ بینک کی رپورٹ کیوں الٹی آتی ہے؟ میری گزارش سن لیں نا، گزارش یہ ہے کہ اس کے علاوہ جو انہوں نے فرٹیلائزرز کی بات کی، یہ میرا خیال ہے کہیں مطلب ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہے۔ اس سال پچھلے سال کی نسبت آپ ڈی اے پیز کے، آپ یوریا کے ریٹس نکال کے دیکھ لیں جو لوگوں کو ملے ہیں، وہ 3-4 ہزار روپے ڈی اے پی سستا ملا لوگوں کو۔ تو ان پٹس تو باقاعدہ اس سال سستی ہوئی ہیں۔ اس سال آپ کسانوں کو پوچھ کے دیکھ لیں، کسانوں کے حالات پچھلے سالوں کی نسبت بہتر ہیں، کیونکہ ان کی ان پٹس جو ہے نا وہ بہتر ہوئی ہیں اس تو اس کا مطلب ہے اس باری دیہی علاقوں سے بھی نون لیگ بہت زبردست اکثریت سے جیتے گی۔ ایک بات میں جو آپ نے سوال کیا تھا اس سلسلے میں بات کرتا جاؤں، دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان مسلم لیگ نون کی اتحادی جماعت ہے، لیکن وہ ایک علیحدہ جماعت ہے، ان کا اپنا نظریہ علیحدہ ہے، ان کی بات ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے۔ دیکھیں اختلافات بھی ہمارے ہو سکتے ہیں، ہمارا ایک ماضی بھی رہا ہے، بڑا اختلافات بھی رہے ہیں، لیکن یہ جماعتیں وہ ہیں جنہوں نے کبھی بھی پاکستان کی مفاد کے اوپر اپنے ذاتی مفادات کو ترجیح نہیں دی۔ تو اگر ہمارے کہیں پہ اختلافات ہیں، اگر صوبے میں جو ہے نا وہ بہتر انشاءاللہ ہو جائے گا۔ ہم نے تو پچھلے کئی سالوں سے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم نے پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کے لیے بھی ہم لوگ ضمیر صاحب سے فائنل۔ ضمیر صاحب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اس وقت آواز چلے گی، دوبارہ اس کو جلدی سے ریپیٹ کرتا ہوں۔ شہباز شریف صاحب ایک خطاب میں کہہ رہے تھے کہ جی ہم اور اسٹیبلشمنٹ یکجان دو کالب ہیں، ہم تاریخ میں ایسا کبھی بہترین قسم کا رشتہ رہا نہیں، ایسے کبھی ٹرمز نہیں رہے، لیکن ان کو وسوسے بھی آ رہے تھے۔ یہ وسوسے میں نے بہت سوچا تو مجھے بلاول بھٹو صاحب کی شکل میں نظر آئے کہ وہ آج کل بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، تو کیا کریں؟ سورہ ناس پڑھ لیں، کیا کر لیں؟ ذرا تھوڑا سا آپ مشورہ دے دیں۔ نہیں، اس میں ایسے ہوتا ہے نا، ایک تو کوalition گورنمنٹ ہوتی ہے کہ دونوں پارٹیز جو ہے وہ جو 3-4 پارٹیز ہیں وہ کیبنٹ میں ہوتے ہیں، وہ ایگزیکٹو اتھارٹیز اکٹھے جو چلاتے ہیں۔ ہم تو کیبنٹ میں نہیں ہیں نا، ہمارا تو ایک ان کے ساتھ پاور شیئرنگ کا جو ہے وہ ایگریمنٹ تھا، اور ہم کیبنٹ میں نہیں ہیں۔ وہ کلی طور پر جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی، وہ مسلم لیگ نواز ایکسرسائز کر رہی ہے، تو اس کے حوالے سے جو ہے وہ ایگریمنٹ کے حوالے سے ہمارے ریزرویشنز تھے، اور ایگزیکٹو اتھارٹی جیسے چلائی جاتی ہے تو ہم تو کیبنٹ سے باہر ہیں، تو ہم کچھ چیزیں ایسے ایشوز ایسے ہوتے ہیں جس پر ہم کرٹیسائز کر سکتے ہیں۔ اچھا وہ ایگریمنٹ کہیں لکھا ہوا ہے سر؟ وی آر سپورٹنگ گورنمنٹ۔ اچھا ضمیر بھائی، وہ ایگریمنٹ کہیں لکھا ہوا ہے جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہے اس والے سینیریو میں، اس سیٹ اپ میں شیئرنگ کے حوالے سے؟ بالکل لکھا ہوا ہے، بالکل ایگریمنٹ ہے، جو بھی پاور شیئرنگ کے حوالے سے جو بھی ایشوز ہیں وہ دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز میں وہ ایشوز ہوتے رہتے ہیں، اور یہ پولیٹیکل پارٹیز ان کو ایڈریس بھی کرتی رہتی ہیں، اور یہ کرٹیسزم بھی آتا ہے اگر ان کو ایڈریس نہیں کیا جاتا، کیونکہ ہمارے پاس بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی کانسٹیٹوئنسی ہے نا۔ اگر فیڈرل گورنمنٹ کو یک طرفہ طور پر چلایا جائے گا تو ہماری کانسٹیٹوئنسی تو سفر ہوگی نا۔ پیپلز پارٹی جو نون لیگ کا جو درمیان اختلاف، اس کو قطعاً سیریس نہیں لینا چاہیے۔ نون لیگ والے بھی یہی کہتے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، منا لیں گے، کوئی ایسی بات ہوئی۔ ہاں اصل معاملہ جہاں ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف سے، اس موجودہ سیٹ اپ کے حوالے سے۔ امید یہی ہے کہ جب ہم اگلے پروگرام میں تو کوئی اچھی پیش رفت، اور ہاں سپوائلر سے بچنا ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، بیانات سے بچنا ہے، کیونکہ اگر مذاکرات کامیاب کر رہے ہیں، اور یہ مذاکرات کسی پارٹی کی ضرورت نہیں، یہ پاکستان کی ضرورت ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔